बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा रहीम, बड़ा करीम और रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज एक ऐसा नुस्खा लेकर दोस्तों की तरफ हाजिर हुआ हूँ। पहले इस नुस्खे के बारे में दोस्तों को मैं इतना बता दूँ कि ये वो कीमिया का नुस्खा है कि जो दोस्त कीमिया के शौक़ रखने वाले हैं, ये उन दोस्तों की नज़र में मैं नुस्खा कर रहा हूँ। मेरा आज़मूदा नुस्खा है और मैंने एक नेकी की। उस नेकी करने के बदले मुझे आज तलक समझ नहीं आ रही कि अल्लाह पाक ने मेरे साथ ये कौन सा इम्तहान मुझे किस इम्तहान में डाल दिया। क्योंकि इंसान की अकल तो महदूद है और अल्लाह पाक की जो करामत है या अल्लाह पाक की सोच है वो तो लामहदूद है। हमें जिन जिन चीज़ों को मेरे मालिक ने तख्लीक किया है वो ताबे हैं उस रब के, जो मालिक कायनात का मालिक है। पूरी कायनात को मेरे मालिक ने खल्क किया है, उसी को वो बेहतर जानता है कि क्या उसके लिए बेहतर है और क्या गलत। हर इंसान अपने हिसाब से सोचता है, लेकिन इंसान की सोच जहाँ इंतहा को पहुँच जाती है, अल्लाह पाक की सोच वहाँ से शुरू होती है। प्यारे दोस्तों, ये वो नुस्खा है, मुकद्दर की बात है, नसीब की बात है। जिन लोगों का नसीब अगर साथ देता है, मैं अपने रब को हाज़िर नाज़िर जानकर मैं आपको बताता हूँ कि ये नुस्खा मैंने 3 मरतबा बाज़ार किया और एक शख्स को 3 मरतबा बाज़ार करने के बाद एक शख्स को मैंने ये नुस्खा दिया और उस शख्स का ये हालत थी कि उसके घर में एक टाइम का खाना पकता था, एक टाइम का खाना नहीं पकता था। मुझे उसके दिल में, मेरे दिल में उसके बारे में इतनी एक हमदर्दी पैदा हुई। अल्लाह पाक ने वैसे ही मेरा दिल तो नरम ही बनाया है, मेरे से किसी का दुख बर्दाश्त नहीं होता। मैं अपने दुख कोशिश करता हूँ सीने में समेट कर रखता हूँ, उनका इजहार नहीं करता, लेकिन दूसरों का दुख मुझसे देखा नहीं जाता। और काश मेरे बस में हो, जिन लोगों के दुख हैं, तकलीफ़ें हैं और मैं उनको किसी हद तक दूर कर सकूं, तो मैं उसको एक रब का बड़ा अतिया समझता हूं कि मेरे हाथों किसी को किसी बीमारी से शफा हो जाए, किसी तकलीफ़ से निजात मिल जाए मेरे हाथों। क्योंकि वसीला अल्लाह पाक ने इंसान को इंसान का ही बनाया है। यार दोस्तों, ये कीमिया का वो नुस्खा है जो कि मैं जिसकी कहानी आपको ये बता रहा हूँ कि मैंने ये 3 मरतबा शंगरफ बनाया और इस शंगरफ को बनाने के बाद मैंने 3 मरतबा इसको सोद में पारा निकाला। क्योंकि ये भी एक सीने का बहुत बड़ा राज है। दुनिया भटक रही है कीमिया में, लेकिन चंद एक मामूली सी बातें ऐसी हैं जो कि छुपी हुई हैं। कोई बात किसी के पास है, कोई बात किसी के पास है, लेकिन अगर ये हम सिर्फ बुग़्ज़ अपने सीनों से निकाल दें, मैं कहता हूँ कि कीमिया कोई बड़ी चीज़ नहीं है। प्यारे दोस्तों, अपने सीनों से बुग़्ज़ निकाल दें ये कीमिया, अगर मैं बोलता हूँ कि कीमिया उनके सामने पड़ी है। मैंने कई ऐसे लोग देखे हैं जो कि पारे का रंग बनाना जानते हैं, कई ऐसे लोग देखे हैं जो कि पारे को तेज़ाबी करना जानते हैं, सोद से निकाल लेते हैं, लेकिन आपस में नहीं बनते। ये मालिक की एक शान है कि मेरा मालिक उनको आपस में एक होने ही नहीं देता। प्यारे दोस्तों, ये शंगरफ का नुस्खा मैं जो आपकी नज़र कर रहा हूँ, मेरे रब को हाज़िर नाज़िर जानकर मैं आपको ये नुस्खा दे रहा हूँ कि नुस्खा 100% क्या 1000% सच्चा नुस्खा मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन किस्मत की बदनसीबी है, वो कहते हैं कि किस्मत की बदनसीबी फरियाद क्या करे। तो न जाने मेरे हाथ में वो लकीर ख़त्म हो गई, न जाने मेरे मुक़द्दर में वो चीज़ इस तरीके से आ गई है कि मेरे से अब नुस्खा नहीं बन रहा, मेरे से क्या ख़ामी रह गई है। हालाँकि नुस्खा बहुत इतना आसान है कि उसमें कोई ख़ामी वाली बात ही नहीं है। मैंने हर तरीके से कोशिश की है
اور جن دوستوں کو میں نے نسخہ بتایا وہ دوست بھی مجھے کہتے ہیں کہ نسخہ آپ کا تو صحیح ہے، کیوں آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہوتا؟ میں ان کو جب بتاتا ہوں کہ جی نہیں ہو رہا، میں نے 3 مرتبہ بازار کیا، 1 تولہ 15 گرام شنگرف میں سے 4 گرام تہ نشین 24 کریٹ میں مال بیٹھتا ہے۔ لیکن پیارے دوستو، یہ 6 ماہ کے بعد جب میں نے ایک شخص کو یہ نسخہ دیا، اور وہ شخص جو اس طریقے سے تھا، اس کے گھر میں ایک ٹائم کھانے کو تھا، ایک ٹائم نہیں، وہ عرصہ 30 35 40 سال سے اپنی زندگی کی جمع پوچھی اس میں جلا چکا تھا۔ اور جب اس کی جوان 2 بچیاں اور ایک پاگل بیٹا اس کا نفسیاتی مریض تھا، تو اس بوڑھے شخص کو میں نے دیکھا، اس کی 60 سال کے قریب عمر تھی، دادو کے تھے، محمد شریف ان کا نام تھا، اور لگاری قوم سے ان کا تعلق تھا۔ میں نے ان کو بیٹھ کر ایک دفعہ کہا کہ آپ آئیں، میں آپ کو نسخہ دیتا ہوں۔ جب میں نے اس کو دیکھا روتے ہوئے، وہ کہتا تھا کہ میری جوان بچیاں گھر میں ہیں، میرے پاس اتنی وسائل نہیں کہ میں 4 جوڑے دے کر بچیوں کی شادیاں کر سکوں۔ پیارے دوستو، میں نے اس کو بلوایا اور اس کو نسخہ بتایا۔ نسخہ بتانے کے بعد اس شخص نے مجھے کیا کہا؟ مجھے کہا جی دنیا نے میرے سے تجربے کرائے ہیں خان محمد بھائی، آپ بھی اب میرے پر یہ تجربہ کرا رہے ہو۔ مجھے اتنا دکھ ہوا کہ میں نے 3 مرتبہ جو بازار کیا نسخہ، اور اپنے سینے میں 3 4 مہینے سے کسی کو نہیں بتایا، اور مجھے اللہ پاک نے اتنا صبر دیا۔ میں نے کہا کہ کبھی جب ضرورت ہوگی تو بناؤں گا، مجھے اپنا گزر سفر میرا ہو رہا ہے، میرے مالک نے مجھے ہرس نہیں دی۔ میں نے 3 دفعہ وہ نسخہ کیا، اور 3 دفعہ کرنے کے بعد میں نے یہ سوچا کہ بس اب نسخہ میرے پاس موجود ہے۔ جب وہ نسخہ میں نے اس شخص کو جب یہ بات کی، تو اس شخص نے مذاقاً مجھے یہ کہا، تو مجھے بڑا دکھ ہوا کہ لوگ تو واقعی تجربے کراتے ہیں، اس کا قصور نہیں ہے، اس نے بیچارے نے بہت جلایا ہے۔ یہ سوچ کر میں نے اس کو ایک دفعہ کہا، اس کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی تھی، اور میں اس کی مدد کرنا چاہ رہا تھا۔ میں نے اس کو آخر کار ایک دن بلوایا، میں نے کہا جی 1 گرام سونے کی بات تھی، اور اس میں میں ابھی دوستوں کو نسخہ بھی دیتا ہوں۔ میں نے بولا میں سب سامان میں نے لے لیا ہے، آئیں آپ اب بیٹھ کر میرے سے نسخہ اپنے ہاتھ سے سیکھ لیں، اور میں آپ کو نسخہ دیتا ہوں۔ آپ کو کوئی خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ غریب ہیں میں سمجھتا ہوں، تو میں خرچ کرتا ہوں، اور آپ اپنا بچیوں کے لیے ان کا مستقبل، ان کی شادیاں کریں، اور انشاءاللہ نسخہ سچا میں نسخہ آپ کو دے رہا ہوں، نسخہ ہو۔ پیارے دوستوں، میں نے اس کو نسخہ دیا، اس نے نسخہ کیا، اور میرے مالک کی شان، اللہ پاک تو نیتوں کو دیکھتا ہے۔ میں نے جب اس کو نسخہ دیا، تو نسخہ دینے کے بعد اس کو بیٹھ کر میں نے اس کے ہاتھ سے نسخہ بنوایا، سارا بنوا کر نہار کرا کر اور آگے مہر لگوا کر میں نے اس کو بازار کیا۔ جب بازار کیا تو وہ شخص گھر پر، جیسے ادھر شہر میں تو اس نے اپنے آپ کو کنٹرول رکھا، لیکن گھر پر آتے ہی وہ میرے پاؤں پہ گر گیا اور رونے لگ گیا۔ میں نے اس کو اٹھا لیا، اور وہ اتنا رویا، مجھے زندگی میں آج تک اس کا رونا یاد آتا ہے، تو اتنا وہ رو پڑا، اور خوشی کے آنسو تھے اس کے۔ میرے کو بولتا زندگی میں نے گزار دی، لوگوں نے مجھے تجربے کروا کے میرا نقصان کرایا، آپ نے اپنی جیب سے خرچ کر کے مجھے نسخہ بنا کر دیا۔ میں نے بولا جی یہ میں نے کچھ نہیں دیا، یہ اللہ پاک نے مجھے دیا تھا، میں نے اس میں سے آپ کو دے دیا۔ تو اس طریقے سے پیارے دوستوں، میں نے اس کو بیٹھ کر جب نسخہ دیا، اس شخص نے وہ نسخہ 6 ماہ تک کیا۔ اب میرے مالک کی شان دیکھیں کہ وہ نسخہ جب اس نے کیا، اس نے، میرا اللہ پاک جانتا ہے، تقریباً اس نے 54 تولہ شنگرف کا پارا نکالا، 2-2.5 کلو اندازاً شنگرف میں سے اس نے، بعد میں تو 20 گرام کر کے، وہ نسخہ تھا 20 گرام کا، لیکن اس نے 20 گرام کی 4 ڈلیاں رکھی، پھر بھی نسخہ بنتا تھا۔ اور اس نے وہ نسخہ بازار کیا، اس نے اپنا گھر بار لیا، بچیوں کی شادیاں کر دی، اور اس کے بعد میرے مالک کی شان دیکھیں کہ وہ شخص ایک دن میرے پاس آیا، حیران تھا، پریشان تھا، اور مجھے خود بھی معلوم نہیں تھا یہ اتنا بڑا یہ کام کیسے ہو سکتا ہے۔ تو اس شخص نے مجھے آ کر کہا خانم بھائی نسخہ نہیں ہو رہا۔ میں نے اس کی بات سنی اور میں بڑا ہنسا۔ میں نے بولا اتنا عرصہ 6 مہینے تک تو نے نسخہ کیا، اپنا گھر بار بنا لیا، اب مجھے بیوقوف بنانے کے لیے آ گیا ہے تاکہ خان محمد نسخہ نہ کرے؟ مجھے افسوس ہے
आपकी सोच के ऊपर कि आपकी सोच इतनी गिर गई कि मुझे बेवकूफ़ बनाने आ गए। तो उस शख्स ने कहा जी नहीं, ऐसी बात नहीं, आप मेरे बुजुर्ग हैं और मेरे उस्ताद हैं इस चीज़ में, मैं क्यों आपसे झूठ बोलूँगा, मैं इसलिए परेशान हूँ। मैंने 3-4 दफ़ा किया है, मैंने बोला हो सकता है कि मेरे से कोई खामी ना रह गई हो। तो 3-4 दफ़ा मैंने करने के बाद जब मैं मायूस हुआ हूँ कि मेरे से नहीं हो रहा नुस्खा, तो आपके पास में चल कर आया हूँ, नुस्खा मुझे करके अभी दे दें। एक दफ़ा आप करें, न जाने क्या मसला है। तो मैंने उसकी ये बात सुनकर मैंने नुस्खा दोबारा से किया, तो नुस्खे का पारा भी निकला। जब पारा निकला है तो मैंने उसे कहा ये बताएं, ये अभी पारा आपके सामने निकला है, वजन आया है इसमें चांदी में, तो आप कैसे बोलते नहीं? बोला मेरे पास तो चांदी में वजन भी नहीं आ रहा था, आपने तो वाकई किया तो वजन आ गया। जब मैंने उसको शोध किया, शोध में एक रत्ती नहीं आया। मैं हैरान और परेशान हो गया कि ये क्या मामला हुआ। तो प्यारे दोस्तों, वो नुस्खा शंगरफ का आपको दोस्तों की नज़र रखता हूँ। मैंने वो नुस्खा 2 दफ़ा सिर्फ किया है, उसके बाद दोनों दफ़ा शोध में नहीं वो उसका वजन आ रहा। हालांकि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह एक में मुसलमान के लिए कलमे से ऊपर कोई चीज़ नहीं है। 3 दफ़ा मैंने बाजार किया है और 60-65 दफ़ा उस शख्स ने बाजार किया है, लेकिन किस्मत हमारी इधर जो सी है वो ब्रेक लग गई है। नुस्खा सही है, बनाकर देखें, जिन दोस्तों की किस्मत साथ देगी, मैं कहता हूँ, यकीन से कहता हूँ कि अगर उनके मुकद्दर अच्छे हैं तो नुस्खा ये बिल्कुल दुरुस्त है, सही है। बनाकर एक दफ़ा ज़रूर देखें। मेरे दिल में था कब्र में ले जाने से बेहतर था। मैंने ये सोचकर नुस्खा यूट्यूब पर दे दिया है कि हो सकता है कि मेरी और उस शख्स की किस्मत में नुस्खा बस इतने ही वक़्त बनना था। नुस्खे में कोई 19-20 का शक शुबा नहीं है। तो दोस्तों के लिए नुस्खा है, नुस्खा मैं बयान करता हूँ। आपने क्या करना है, 1 किलो अरीठे लेने हैं, 1 किलो आपने भेलावे लेने हैं। 1 किलो अरीठे लेने हैं, 1 किलो भेलावे लेने हैं। अब अरीठे के आपने 3 हिस्से करने हैं और भेलावों के भी आपने 3 हिस्से करने हैं। अब आपने क्या करना है कि 1 किलो आपने और आधा किलो आपने, ये हमने बाद में इजाफा किया था। पहले शुरू में हमें नुस्खा वैसे ही मिला था, लेकिन बाद में फिर इस चीज़ का जब इजाफा किया गया तो सिर्फ ये सोना फिर कम मांगता था। शुरू में हमने जब नुस्खा किया तो उसमें गंधक नहीं थी, तो किसी दोस्त ने हमें बताया कि इसमें गंधक का इजाफा करेंगे, ये जोड़े के बजाय तीसरा हिस्सा बीज मांगेगा। तो वही हुआ, जब हमने गंधक उसमें डाली तो उसने तीसरा हिस्सा बीज मांगा। माना 3 ग्राम शंगरफ का पारा निकलता था, 1 ग्राम हम उसमें बीज मिलाते थे। तो वो 1 ग्राम जो हम बीज उसमें मिलाते थे वो 24 कैरेट में रंगीन, और हमने उसको उसी तरीके से बेचा। अरे दोस्तों, नुस्खा इस तरीके से कि ये किलो आपने लेनी है अरीठे, किलो लेने हैं आपने भिलावे, आधा किलो आपने लेनी है गंधक आंवला साग। अब गंधक और ये अरीठे जो से हैं, गंधक के 2 हिस्से कर लें, 1 पाव गंधक अलग कर लें, वो अरीठों में आप कूट कर, अरीठे गुठलियों समेत आपने कूटने हैं और ये गंधक उसमें मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर आपने 3 हिस्से इसके करने हैं अरीठों के। एक हिस्सा रखें और एक हिस्सा वो उसको आपने कढ़ाई में रख के और उसके ऊपर दूसरा ढकना देना है, लोहे का ही ढकना देना है, कढ़ाई नुमा। कढ़ाई इतनी छोटी होनी चाहिए कि ये पाव उसके अंदर बिल्कुल फिक्स आए। तो आपने इसको 1.5 घंटे से 2, इसके बीच में आपने शंगरफ रखना है, और शंगरफ 20 ग्राम का वजन है टोटल शंगरफ का। तो इसके बीच में आपने ये रख के और इसको 1.5 से 2 घंटे हल्की आंच देनी है, रोटी से भी हल्की आंच। उसके बाद 1.5 घंटे के बाद इसकी साइड आप चेंज कर दें। तो इसको फिर आपने 1 घंटा और मजीद आग देनी। ये एक अमल हुआ। इसी तरीके से ये अरीठों के आपने 3 अमल करने हैं। फिर भेलावों में भी आपने इसी तरीके से 1 पाव गंधक मिला देनी है और उसके भी 3 हिस्से करने हैं, और ये आपने इसी तरीके से उसके भी एक हिस्सा करके ये 3 अमल हो गए। ये कुल हुए 6 अमल। अब इसमें से शंगरफ आप निकाल दें। अब शंगरफ निकाल कर आपने आगे तेजाब ठंडे करने हैं, और वो तेजाब ठंडे करने का तरीका मैं बताता हूँ कि आपने 1 पाव लेना है, आधा पाव आप ले लें गंधक का तेजाब, आधा पाव आपने लेना है शोरे का तेजाब,
और ये दोनों तेज़ाब जो उनसे हैं, इसमें आपने 1 पाव नौशादर लेकर कूट कर बारीक करके इनको अलग अलग बोतल में रखकर चुटकी उसमें डालनी है, चुटकी उसमें डालनी है, ये खाना शुरू कर देंगे। इसी तरीके से जब वो चुटकी ख़त्म हो जाए नौशादर की, फिर दूसरी आपने डालनी है। इसी अमल को जारी रखें, हत्ता के बाद में ये होगा कि ये नौशादर को खाना छोड़ देगा। और ये तकरीबन 1.5 छटांग के करीब नौशादर बमुश्किल खाता है, ये आधा पाव तेज़ाब। कुछ नौशादर बच जाता है। अब आपने जब ये ठंडे हो जाए, नौशादर खाना छोड़ दे, तो इन दोनों तेज़ाबों को आपने क्या करना है कि इनको आपस में मिक्स करना है। मिक्स करेंगे, ये मामूली सा रिएक्शन करेंगे, लेकिन इतना नहीं कि ये शीशी से बाहर आ जाए। आपने थोड़ा थोड़ा करके डालना है। तो अब इन दोनों को मिलाने के बाद आपने क्या करना है कि तकरीबन इसको 2 दिन आपने धूप में रख देना है और रोज़ा इसको इसके अंदर भी थोड़ा सा नौशादर आप डाल दें, ताकि अगर थोड़ा बहुत कच्चापन हो। अच्छा, इसके अंदर आपने आधा पाव नमक का तेज़ाब भी मिला देना है। अब ये तीनों तेज़ाब मिलाने के बाद आपने 2 दिन इसको इसी तरीके से फिर धूप में रखना है। ये तेज़ाब ठंडे हो जाएंगे। ठंडे हो जाने के बाद इसको मज़ीद 2-3 दिन रखें। 2-3 दिन माना 1 हफ्ते का ये अमल है तेज़ाबों को धूप में रखने का। उसके बाद इसको निकाल कर अब अदरक का एक पतरा लें। उस पतरे के ऊपर आपने शंगरफ रखना है। शंगरफ रख के इसको इतना गर्म होना चाहिए शंगरफ कि जब आप चम्मच से उसके ऊपर तेज़ाब डालें, ये चुआके देने हैं तेज़ाब के ऊपर, अदरक के ऊपर रखना शर्त है। जब इसके ऊपर आप चुआके देंगे तो इसमें से बाकायदा शुर की आवाज़ आए। शंगरफ इतना गर्म होना चाहिए, ये ज़रूरी है। इधर आकर हमने भी कहीं जल्दबाजी की है बाद में, तो हमसे ये नुस्खा इधर आकर ख़राब हुआ है और हो सकता है उस शख्स से भी यही कुछ हुआ है कि एक बनने वाला नुस्खा 60 अमल उस शख्स ने किए हैं। जब उसने मुझे बताया तो मुझे पता पड़ा कि ये नुस्खा मैंने किया तो नुस्खा में से भी नहीं हुआ। तो उसकी हकीकत मैंने आपको बता दी। इस तरीके से आप चुआके देते जाएंगे, देते जाएंगे, देते जाएंगे, हत्ता कि ये आप तकरीबन 3 छटांग के करीब, आधा पाव के करीब, आधा पाव से 3 छटांग आप ये चुआके देंगे। ये शंगरफ को थोड़ा सा जोर देंगे, शंगरफ भुर जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, ये जब शंगरफ भुर जाए, अब इस शंगरफ को आपने निकाल लेना है। ये अमल आपके पूरे हुए। जैसे मैंने पहले अमल बताया, 3 अमल अरीठों में, 3 अमल आपने करने हैं भेलावों में। उसके बाद ये तेज़ाब का अमल करना है और तेज़ाब का अमल करने के बाद आपने जो सा है इसको शंगरफ को निकाल कर आपने इसको धोकर और फिर इसको रख लेना है। और इसके अंदर आपने क्या करना है कि इसको आप एक छोटी सी तांबे की 2 कुठालियाँ बनवाएं। तांबे की छोटी सी 2 कुठालियाँ बनवानी है। उसके अंदर आपने 2 तरीके हैं। एक कुठाली काली ले लें, उसके अंदर आपने पहले ये रखना है, जो ये अपने शंगरफ का बुरादा ये रखें। उसके ऊपर 1 वर्ग सोने का रख दें। असूलन इसके अंदर 1 ग्राम सोना रखना है, लेकिन आप 1 वर्ग सोने का रखें। अब उसके ऊपर गोल तांबे का ठीपा 6 ग्राम से 1 तोले का उसके ऊपर रख दें। अब 1 तोला चांदी उसके ऊपर रख दें और उसके ऊपर आपने 6 ग्राम फिटकड़ी और 6 ग्राम आपने सुहागा लेना है। इन दोनों को खर्द करके इनको इसके ऊपर रखना है। इसके ऊपर रख के प्यारे दोस्तों, गिल हिकमत मजबूत करके अब आपने इसको पहली आग 1 पाव की, दूसरी आधा किलो की, तीसरी किलो की, चौथी 1.5 किलो की, पांचवी 2 किलो की और छठी आग आप 3 किलो की दे दें। इसको बंद बंद को आप चरख दे दें। चरख देने के बाद आप फुले बना लें और फुले बनाने के बाद इसको सोध करें। अभी आप इधर देख सकते हैं इसको कि जब ये चरख देकर आप डली निकालेंगे तो आप इसका वजन करके देख लें। तो वजन जब आप करेंगे इंशाअल्लाह आपको 20 ग्राम शंगरफ में से, क्योंकि आजकल शंगरफ में पारा कम आ रहा है, तो आपको ये 5 ग्राम से 6 ग्राम इजाफी वजन पारे का इसके अंदर मिलेगा। अब इसको आपने इधर से निकाल कर इसके फुले कर लेने हैं। फुले करके, क्योंकि इसमें बीज भी आपने ग्राम डाल दिया है सोने का, बीज इधर डालना है। अगर आपने पहले नहीं डाला है तो अब आप डाल के फिर इसको आपने चरख देकर अब इसको फुले बनाने हैं। फुले बनाकर अब सोध करें। इंशाअल्लाह ताला
اللہ کے فضل کرم سے آپ کی قسمت اچھی ہونی چاہیے۔ میں خدا پاک کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ نسخہ میں نے سچا دوستوں کی نظر کر دیا ہے، بس میری قسمت میرا ساتھ نہیں دے رہی۔ میں اپنی قسمت کو کوس رہا ہوں، ہو سکتا ہے میری قدرت کی طرف سے اس سے بھی کوئی اچھی چیز نصیب میں اللہ پاک نے لکھی ہو ابھی تک مجھے ملی نہیں ہے۔ میری نیت صاف ہے، میں خوش ہوں۔ اللہ پاک نے اگر مجھے اتنا بھی دکھایا، میں خوش ہوں اس چیز میں، اور میں سب سے زیادہ خوش اس بات میں ہوں کہ اس بزرگ کی ان دونوں بچیوں کی شادی ہوئی، اور اللہ پاک نے شاید مجھے نسخہ اس لیے اسی وقت دیا تھا کہ میں وسیلہ بنتا اس بزرگ کا۔ لیکن آج تک مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، میں نے تو نیکی کی تھی، لوگ عیاشیاں کرتے ہیں تو نسخے چلے جاتے ہیں، میں نے تو ایک بھلائی کی تھی، میرے سے نسخہ چلا گیا، لیکن اس میں بھی کوئی اللہ پاک کی حکمت ہوگی۔ تو پیارے دوستوں، اب یہ پھلے بنانے کے بعد جب آپ اس کو نکالیں گے تو میں نے دوستوں کو بتایا یہ آپ کو 1 گرام اس کے اندر آپ کا سونا ہے، اور 5 گرام انشاءاللہ یہ 6 گرام آپ کو 24 کریٹ میں اللہ کے حکم سے یہ ملے گا۔ جو دوست محنت کر کے بنانا چاہتے ہیں بنائیں۔ ذہن میں ایک چیز ضرور رکھیے گا، مجھے ایک دوست نے ایک بات بولی، وہ بات مجھے بڑی کھٹکتی ہے۔ انہوں نے مجھ سے، میں نے ایک عالم تھے، بزرگ تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ 40واں حصہ اللہ کے نام پہ آپ نے اس میں سے نکالا تھا۔ میں نے بولا جی یہ تو ایک معمولی سا نسخہ تھا، میں تو ویسے میں نے اس میں نسخے سے میں نے نہیں 40واں حصہ نکالا۔ بولا اس وجہ سے آپ کا نسخہ چلا گیا۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، لیکن مجھے نسخہ دینے والے نے یہ شرط نہیں بتائی تھی، اگر میں اس کی شرط کی نافرمانی کرتا، لیکن یہ بات اس نے اچھی بتائی۔ تو آپ نے ذہن بنا لینا ہے کہ یا اللہ ہم نے اس میں سے 40واں حصہ غریب مساکین کے لیے الگ سے رکھنا ہے، انشاءاللہ نسخہ ہوگا۔ اور یہ نسخہ جو سا ہے اس شخص کے بارے میں، جب وہ اس بزرگ کے پاس ہم گئے تو اس بزرگ نے مجھے تو یہ بتایا کہ میں نے 40واں حصہ نہیں نکالا، اس وجہ سے نسخہ آپ کے ہاتھ سے رک گیا، اس میں بریک لگ گیا قدرت کی طرف سے، بلکہ اس شخص کی جس کی تم بات کرتے ہو، بھلے پوچھ لینا اس سے، اس شخص نے بھی اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ نہیں نکالی، اور اس نے 6 مہینے نسخہ کیا ہے، 54 تولے کے قریب، اس کو میں نے بتایا 54 تولے کے قریب اس نے بنایا تھا، بعد میں نے اس کو بتایا تو اس نے بولا کہ 54 تولے اس نے اس میں سے شمس نکالنے کے باوجود بھی اس نے زکوٰۃ نہیں نکالی، تو بھائی وہ ان بچیوں کا صدقہ تھا کہ اس کا نسخہ پھر بھی ہوا اور اس کے ہاتھ سے نہ گیا، لیکن بعد میں تب چلا گیا جب ان بچیوں کا فرض پورا ہو گیا۔ ارے دوستو، اللہ پاک واحد شاہد ہے، میں نے آج دوستوں کو ایک ایسا نسخہ دے دیا ہے جو نسخہ ایک سینے کا میرے پاس راز تھا، اور مجھے ابھی دوست کہتے ہیں کہ خان محمد بھائی، میں نے جن بزرگوں سے بعد میں پوچھا، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ کو 5 سال کے لیے ہاتھ آپ کا روک دیا گیا تھا، اور اس کے اوپر بندش لگ گئی تھی قدرتی طور پر 5 سال کے لیے، لیکن اب اس نسخے کی بات کو آج 12 سال ہو گئے، لیکن میرے کو ہمت نہیں پڑ رہی، میں نے دوبارہ نسخہ نہیں ابھی تک کیا، میں ارادہ ہے انشاءاللہ میں کروں گا، اللہ نے چاہا تو، مالک نے ہمت دی تو۔ بہرحال دوستوں کی نظر میں نے کر دیا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں ان دوستوں کو پھر بھی ذہن میں رکھ کر یہ نسخہ دے رہا ہوں جو اس شوق میں مبتلا ہے، اور کوئی بھی سچا نسخہ کوئی کسی کو نہیں دیتا۔ میں نے یہ نسخہ اپنے رب کو حاضر ناظر جان کر آپ کو سچا نسخہ دیا ہے، میرا رب جانتا ہے، دلوں کے بھید رب جانتا ہے، مجھے کوئی آپ سے لالچ نہیں ہے، میں نے صرف اپنی رب کی رضا کی خاطر، ہو سکتا ہے کہ کسی کی قسمت اس کا ساتھ دے تو انشاءاللہ نسخہ ہوگا۔ کریں، دعاؤں میں اس غریب کو یاد رکھیں، اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور آپ کے دل کی امید پوری کرے، جو بھی میرے کیمیا کر بھائی۔ دعاؤں کا طلبگار حکیم خان محمد سومرو، سانگڑ سے۔ السلام۔